अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब के वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान ने पाकिस्तान के आर्मी चीफ और वजीर आजम को सऊदी अरब के दौरे की दावत दी। आर्मी चीफ इस वक्त सऊदी अरब में मौजूद हैं और वजीर आजम पाकिस्तान 7 मई को वहां तशरीफ ले जाएंगे। वजीर आजम के वफद में फवाद चौधरी साहब और मौलाना ताहिर अशरफी साहब शामिल होंगे। आर्मी चीफ जो कि वहां पहुंच चुके हैं, उनका इस्तकबाल वहां पहुंचने पर किया पाकिस्तान के वहां सफीर जनरल बिलाल अकबर साहब ने, जो कि पाकिस्तान के मुतय्यन करदा सफीर हैं, ना कि रज़ाकाराना सफीर जैसे कि वहां मोहम्मद बिन सलमान रज़ाकाराना सफीर हैं। तो इस्तकबाल करने में वो मौजूद नहीं थे, बल्कि बिलाल अकबर साहब थे। दूसरी शख्सियात में शामिल थी आर्मी चीफ के जो हम मनसब हैं फयाज बिन हामिद अल-रवेली, और पाकिस्तान में सऊदी अरब के जो सफीर हैं नवाफ अल मालिकी साहब, वो भी वहां मौजूद थे इस्तकबाल करने में। आर्मी चीफ की वहां मुलाकातें जो तय हैं, उनमें जो वलीअहद हैं मोहम्मद बिन सलमान जिन्होंने दौरे की दावत दी, उनके साथ, और अपने हम मनसब रवेली साहब के साथ। इसके अलावा जाहिर है कि जब मुलाकातें होती हैं तो दूसरी सियासी शख्सियात या दिफाई शख्सियात जो हैं वो भी शामिल हो जाती हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की मुलाकात भी वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान के साथ तय है और दूसरी सियासी शख्सियात भी उनके साथ मुलाकात करेंगी, और इसके साथ साथ वज़ीर आज़म पाकिस्तान आइमा हरमैन से भी मिलेंगे और मदीनतुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां भी हाजिरी देंगे। दोस्तों, आर्मी चीफ और वज़ीर आज़म के इस दौरे में और जो साबिका दौरा था तकरीबन 1 साल कबल, उसमें काफ़ी फ़र्क बताया जा रहा है, जो कि ज़ाहिर मंतकी है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान और आर्मी चीफ ने पिछला जो दौरा किया था उससे फ़ौरन बाद पाकिस्तान और सऊदी अरब के, उससे पहले भी और उससे फ़ौरन बाद भी, यानी पहले भी जो हालात थे, जो सफारती ताल्लुकात थे, वो सदमहदी का शिकार थे, और वो दौरे के बाद भी वो तसलसल जारी रहा। तो उस दौरे के बाद पाकिस्तान ने सऊदी अरब का कर्ज जो था, जो उनसे लिया था, कर्ज कह लें या इमदाद, बल्कि वो कर्ज ही था क्योंकि उस पर हम सूद दे रहे थे, तो वो भी वापस किया। इसी तरह यूएई ने भी अपने कर्ज का मुतालबा किया और तकाजा किया कि हमें वापस किया जाए। तो वो दौरा इस हवाले से एक नाकाम दौरा जाना जाता है। जाहिर है कि अगर आप सऊदी अरब का दौरा करते हैं तो वहां से कुछ देने की बजाय आपको वहां से आने के बाद जो कुछ मिला होता है वो भी आपको वापस करना पड़े, तो वो नाकाम दौरा ही गिना जाएगा। उस दौरे से पहले जो बातें हो रही थी वो सऊदी अरब को सी पैक में शामिल करने की बातें हो रही थी, तो इस पे चाइना ने नाराजगी का इजहार भी किया था। तो ये भी एक वजह थी कि पाकिस्तान जो था वो सी पैक भी दाव पे लगता नजर आ रहा था, और इसी तरह चाइना के साथ ताल्लुकात भी दाव पे लगते नजर आ रहे थे। और दूसरी तरफ सऊदी अरब इस वजह से नाराज था कि आप हमें शामिल करने की बात करके उस पर फिर पूरे नहीं उतरे। तो अब इस दौरे के बारे में यही मालूमात सामने आ रही हैं, और सी पैक के जो चेयरमैन हैं आसिम बाजवा साहब, उन्होंने भी ये इशारा दिया कि सऊदी अरब को शायद बाज़ाब्ता तौर पे अब दोबारा दावत दी जाएगी सी पैक में शामिल होने की। तो जैसे वो पहले एक ऑयल रिफाइनरी और इस तरह के प्रोजेक्ट्स से शायद वही तसलसल जो था वो जारी रहेगा, और मजीद जब एक मुआहिदा हो जाएगा दस्तखत तो सारी तफसीलात सामने आ जाएंगी। इसके अलावा कुछ और प्रोजेक्ट्स भी हैं, ग्रीन मिडल ईस्ट, ग्रीन पाकिस्तान, ग्रीन सऊदी अरेबिया, इस नाम के कुछ प्रोजेक्ट्स वगैरह भी हैं, उन पे भी दस्तखत होंगे उन मुआहिदों पे। तो ज़ाहिरन तो फिलहाल यही सूरत हाल है, लेकिन उसके साथ साथ ये भी उम्मीद की जा रही है कि पाकिस्तान को शायद सऊदी अरब अपने जो रिजर्व्स हैं डॉलर की सूरत में वो बढ़ाने के लिए 1 से 3 अरब डॉलर्स शायद दे दे, जो कि अभी तक तो मेन स्ट्रीम मीडिया पे इस तरह दस्तखत नहीं हो रहा, लेकिन शायद इस तरह की बातें जो चल रही हैं तो मुमकिन है कि ऐसी कोई चीज़ हो जाए। और पाकिस्तान जब भी इस तरह का दौरा करता है जो कि एक खुशगवार माहौल लग रहा है, तो पाकिस्तान को इस तरह की जो ऑफर्स होती हैं वो की जाती हैं, या पाकिस्तान अगर तकाजा करता है तो पाकिस्तान को वो दे दिया जाता है, यानी मिलती जुलती डील हो जाती है। तो उम्मीद है कि 1 से 3 अरब डॉलर जो हम सुन रहे हैं वो पाकिस्तान को शायद मिल जाएंगे, जो कि पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए जाहिर है कि एक सहारा साबित होगा, और इसी तरह फिर यूएई की तरफ से भी दोबारा से नरमी हो जाएगी। अब जो डिस्कस करने वाली बात है वो ज्यादा अहम ये है कि इतनी बड़ी तब्दीली 1 साल में कैसे आ गई। असल में ये तब्दीली जो है
اس کا سبب جو بنا وہ امریکہ میں جو حکومت کی تبدیلی ہے وہ بنی ہے۔ امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ چلا گیا اور جو بائیڈن آ گیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو تھا وہ سیدھی بات کرتا تھا، اپنے عوامی جلسوں میں کہتا تھا کہ ہم نے سعودی کنگ کو کہا کہ بھائی ہم آپ کی حفاظت کریں گے، آپ ہمیں پیسے دیں، تو پیسے نکالو۔ مطلب بالکل اسی انداز میں جس انداز میں بہن نے بیان کیا ہے کہ وہ کہتا تھا کنگ پیسے نکالو۔ وہ اپنی عوام کو بتاتا تھا کہ کنگ میں ان سے کہتا ہوں کہ کنگ پیسے نکالو، ہم تمہاری حفاظت کریں گے، تم ہمیں مال دو گے۔ تو اس طرح کی باتیں وہ وہاں کرتا تھا اور کھلا ڈولا آدمی تھا۔ اس نے جو ترکی والا واقعہ ہوا تھا، سعودی صحافی جو وہاں سفارت خانے میں بلا کے قتل کیا گیا تھا اور ساری دنیا نے کہا کہ محمد بن سلمان ہے اس قتل کے پیچھے، تو اس معاملے میں خاموشی اختیار کی اور محمد بن سلمان کے ساتھ وہ کھڑا رہا اور سعودیہ کو اس حوالے سے عالمی طور پہ تنہا نہیں چھوڑا اور مشکلات انہیں نہیں دیکھنی پڑیں۔ اور امریکہ میں جو انسانی حقوق کے وہاں این جی اوز وغیرہ ہیں یا جو ادارے ہیں وہ بھی جو ہیں وہ دباؤ میں لانے میں کامیاب نہیں ہوئے اسے۔ لیکن جو بائیڈن ہے اس نے آتے ساتھ ہی ایک ٹویٹ کے ذریعے یہ بتایا کہ ہماری انٹیلیجنس رپورٹ جو ہے اس پہ تحقیقات کر رہی تھی ہماری انٹیلیجنس ٹیم، تو اس کی رپورٹ کے مطابق محمد بن سلمان اس قتل میں ڈائریکٹ انوالو ہے اور ان کے حکم پہ یہ قتل ہوا۔ اور پھر باتیں ہونے لگی انسانی حقوق کی، وہاں تنظیمات نے بھی شور اٹھایا کہ محمد بن سلمان کے خلاف کارروائی کی جائے، اسے امریکہ میں اس کے داخلے پر پابندی لگائی جائے اور مزید سعودی عرب کے بارے میں بھی امریکہ کو سخت فیصلے کرے۔ جو بائیڈن میں ابتداً تو یہ اشارے دیے کہ ایسا ہوگا، لیکن اب ظاہراً جو بائیڈن ایسی کوئی کارروائی نہیں کر رہا، کیونکہ سعودی عرب ایک معاشی طور پہ مضبوط ملک ہے اور امریکہ کو اس کی ضرورت ہوتی ہے، تیل کی صورت میں بھی اور انویسٹمنٹ کی صورت میں بھی۔ تو اس لیے اب وہ انسانی حقوق وغیرہ جو ہیں وہ پیچھے رہ گئے ہیں اور جو اپنا مالی مفاد ہے اس کو جو بائیڈن بھی آگے رکھ رہے ہیں۔ لیکن بہرحال انہوں نے ایک قدم اٹھایا، باقاعدہ ٹویٹ کی اور محمد بن سلمان اور سعودی عرب جو ہے وہ انٹرنیشنلی پریشر میں آئے۔ تو اب محمد بن سلمان کو وہاں مشکلات درپیش ہیں امریکہ کے حوالے سے، تو محمد بن سلمان اب جو ہے وہ کوئی نیا کیمپ جوائن کرنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ پاکستان کی طرف سے جو پہلے چائنا سی پیک کے میں شمولیت کی انہیں دعوت دی گئی تھی، اس پہ چائنا نے ناراضگی کا اظہار کیا تھا، تو اسی لیے وہ سارا کچھ پاکستان کو اس میں جو ہے وہ بیک سٹیپ کرنا پڑے۔ تو اب اگر پاکستان دوبارہ انہیں سی پیک میں شمولیت کی دعوت دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان نے چائنا کو اس میں اعتماد میں لے لیا ہے، اور چائنا اس پہ اعتماد میں اگر آیا ہے تو ظاہر ہے کوئی نہ کوئی ایسی چیز ضرور ہے اس میں جس پہ چائنا مطمئن ہو گیا ہے، اور وہ چیزیں یہی ہو سکتی ہیں کہ چائنا سعودی عرب کو باقاعدہ چائنا، روس، ترکی، پاکستان اور سعودیہ اس بلاک میں شاید شامل کرے گا، اعلانیہ یا غیر اعلانیہ طور پہ، یا نسبتاً جسے کہتے ہیں کہ سلو انداز میں اسی جانب ہی سعودی عرب کو لانے کی کوشش کر رہا ہوگا کہ آپ امریکن کیمپ چھوڑیں اور چائنیز کیمپ یا رشین کیمپ جو ہے اسے جوائن کریں۔ تو حالات اب اسی طرف جاتے نظر آ رہے ہیں۔ اسی طرح ہم نے یہ بھی سنا کہ جو رشین وزیر خارجہ پچھلے دنوں پاکستان میں آئے وہ بھی پاکستان کو بلینک چیک دے گئے۔ بلینک چیک سے مراد یہ ہوتا ہے کہ کھلی آفر کرنا، یا شاید ہو سکتا ہے عملاً بلینک چیک ہو کہ پاکستان جتنے پیسے چاہتا ہے وہ ہم سے لے اور جو ہے مضبوطی کے ساتھ کھڑا رہے ہمارے ساتھ اور چائنا کے ساتھ۔ تو اب لگتا ہے کہ حالات اس طرف ہی جا رہے ہیں کہ سعودی عرب بھی چائنیز کیمپ میں شامل ہونے جا رہا ہے پاکستان کے ساتھ، تو اسی لیے چائنیز بھی اب سی پیک میں سعودی عرب کی شمولیت کے حوالے سے نرمی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ تو اسی وجہ سے جو ہمارے سی پیک کے چیئرمین ہیں انہوں نے کھلے عام اس چیز کا اظہار کیا کہ سعودی عرب کو ہم سی پیک میں شمولیت کی دعوت دے رہے ہیں۔ تو اگر چائنا مطمئن نہ ہوتا تو بالکل بھی پاکستان کے جو سی پیک کے چیئرمین ہیں وہ یہ اعلان نہ کرتے، کیونکہ چائنا اس حوالے سے پہلے ناراضگی کا اظہار کر چکا ہے۔ اور رہی وزیر اعظم پاکستان صاحب کے دورے کی بات، تو وزیر اعظم پاکستان صاحب کا دورہ جو ہے وہ علامتی ہی ہوگا، وہ وہاں سائن وغیرہ ہی کریں گے۔ یہ معاملات جو سارے ہیں
وہ आर्मी चीफ ही करेंगे, क्योंकि सऊदी अरब के साथ हमेशा पाकिस्तान के मामलात वो दिफाई नौइयत के ही होते हैं, और सऊदी अरब को पाकिस्तान के साथ जो मफाद है वो भी दिफाई नौइयत का ही है। वो जब मुश्किल में होता है तभी पाकिस्तान के साथ वो मामलात को नरम करता है, जब वो किसी मुश्किल में ना हो तो फिर वो अपने एक रिवायती कठोर अंदाज में पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात को रखता है। एक और अच्छी चीज़ जो अवाम के लिए है, खुसूसन उनके लिए जिनके अजीज़ जो हैं वो छोटे मोटे केसेस में वहाँ सऊदी अरब में कैद हैं, उनकी रिहाई की बात भी हो रही है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ये मुतालबा करेंगे, और ये तय हो गया है कि सऊदी अरब जो है वो ऐसे जो छोटे मोटे जराइम में कैद हैं या जिनकी सज़ाएं बहुत कम रह गई हैं उनको रिहा कर देगा। तो ये अवाम के लिए एक अच्छी चीज़ है। और दूसरी अच्छी चीज़ जो फिलफौर होने वाली है वो ये हो सकता है कि पाकिस्तान को 1 से 3 अरब डॉलर के दरमियान मिल जाए। इससे पाकिस्तानी मईशत को फ़िलहाल थोड़ा सा सहारा मिल जाएगा। तो देखते हैं कि 7 मई को जब मुलाकातें होती हैं उसके बाद क्या तय होता है, और कौन कौन से जो MOU हैं वो साइन होते हैं, और नकदी देने की कौन सी बातें सामने आती हैं। तो फिर इस हवाले से इंशाल्लाह मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। तो तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।